एपिसोड 44। मैं कुलसूम को देख रहा था, उसे सुन रहा था, उसे महसूस कर रहा था, उसके ख्वाब देख रहा था और उसकी ताबीरें। मैंने श्रीलंका के लिए वीजा अप्लाई किया तो टूरिस्ट वीजा के लिए एजेंट ने कहा अपने और वाइफ के पासपोर्ट लाओ, उनकी कॉपी दो। मैंने पासपोर्ट दिया तो टिकट बन गया। वीजा के लिए फोटो कॉपी कराने गया, एक जगह मेरे पासपोर्ट की कॉपी बनी तो लाइट चली गई। ये कुछ नहीं पता था कि कितनी देर में आएगी। मैं कुलसूम के पासपोर्ट की कॉपी बनवाने आगे चला गया। काफी चलना पड़ा मुझे। बिलाखिर एक मशीन मिल गई। वहां फोटो कॉपी करने वाले ने ताहिरा की तस्वीर को गौर से देखा और बोला, ये आपकी वाइफ है? मुझे बड़ा तर्स आया। तो और क्या तुम्हारी वाइफ है? मतलब क्या इस बात का? कॉपी बनाओ। नाराजगी कैसी साईं, अभी लो। उसने कॉपी बनानी शुरू की तो पहला सफा शायद खराब निकला। उसने खुद देखा और चुरमुर करके रद्दी की टोकरी में डाल दिया। ये कॉपी उसने दोबारा बनाई और पूरी फोटोस्टेट कॉपी बनाकर पासपोर्ट मुझे वापस कर दिया। बस यही हद थी मेरी खुशकिस्मती की। उसके आगे बदकिस्मती थी। मुझे फोटोस्टेट करने वाले के सवाल से उसकी नीयत का क्या अंदाजा हो सकता था। बाद में पता चला कि वो कमीना किसी जमाने में कुलसूम के बाप का ड्राइवर था और 10 साल रहा। बड़ी वफादारी से खिदमत करता रहा। कुलसूम को स्कूल भी लाता और ले जाता रहा और कुछ अरसा कॉलेज भी। फिर कुलसूम ने जिद करके बाप से एक नई छोटी सी मेहरान ले ली और खुद ड्राइव करने लगी। उस शख्स के भाई की फोटोस्टेट और स्टेशनरी की दुकान थी। एक दिन वो दुकान पर था कि ना जाने किधर से गोली आई और उसके सर में उतर गई। उसका घर उसी आमदनी से चलता था। पीछे रह गई एक बीवी और 2 बच्चे। अकेली वो कैसे रहती? उस भाई ने भाभी से शादी की और उसके दोनों बच्चों का बाप बन गया। उसने ड्राइवरी छोड़ दी और दुकान पर बैठने लगा। उस खबीस ने मेरे जाते ही कुलसूम के पासपोर्ट वाला सफा उठाया और उसके बाप को पहुंचा दिया कि ये तो हूबहू अपनी कुलसूम बीबी लगती है। कुलसूम का बाप जद्दी पुश्ती वडेरा और बड़े असरो रसूख वाला आदमी था, जिसके खानदान में जुर्म मोहब्बत की सजा सिर्फ मौत थी। वो मेरे बारे में तो कुछ भी ना बता सका। पासपोर्ट शनाख्ती कार्ड के पते पर भी मेरा सुराग ना मिला। ये भी बहुत बचाया हमें अल्लाह ने, वरना आज आपको ये सब बताने के लिए मैं जिंदा कहाँ होता। उसने कुलसूम से पूछगछ की तो उसने हलफ उठा के कह दिया कि वो क्या जाने ये शेख वकास कौन है और वो कैसे किसी की बीवी हो गई महज सूरत की मुशाबियत पर, जिसका पासपोर्ट भी मौजूद है। उसके बाप ने इधर उधर बहुत अपने जासूस छोड़े मगर वो मेरा सुराग लगाने से कासिर रहे। कुलसूम ने किसी जरिए से मुझे खबरदार करा दिया कि मैं गायब हो जाऊं वरना मारा जाऊंगा, और अब जिंदगी रही तो मैं खुद तुमसे आन मिलूंगी वरना खुदा हाफिज। मैं निकल गया दुबई और कई महीने अपने भाई के पास रहा। कुलसूम से राब्ते का कोई जरिया ही नहीं था। वहां मैंने मुलाजमत भी कर ली मगर कुलसूम को ना भुला सका। उसके बाप ने मेरी तलाश में नाकामी के बाद दूसरा पक्का काम यह किया कि फटाफट बेटी को ब्याह कर रुखसत कर दिया। रिश्ता तो उसका रिवायत के मुताबिक बचपन से ही तय था। जाहिर है वो भी रो पीट कर और सब्र करके बैठ गई। जब मुझे पता चला तो इस वाक़े को कई महीने गुजर चुके थे। मैंने भी सब्र किया लेकिन ट्रेजेडी पूरी नहीं हुई थी। एक दिन मैं अपने किसी दोस्त से मिलने गया था। उससे अगले दिन मैं कराची जाता और वहां से दुबई। वो हंगामों का दौर था। ना जाने किस मामले में घंटा घर से आगे एहतजाज हो रहा था। एक तरफ मुजाहिरीन नारे लगा रहे थे और पथराव कर रहे थे, दूसरी तरफ से पुलिस ने पहले लाठीचार्ज और फिर शेलिंग की। लोग जान बचाने के लिए इधर उधर भागे। मैं भी अपनी जान एक शैल से बचाने के लिए भागा जो मेरे करीब आके गिरा था। किसी पुलिसमैन ने घुमा के मेरे सर पे लाठी मारी और मुझे पकड़ लिया। मैं हवालात में पहुंच गया जहां मेरे ही जैसे अपनी बेगुनाही का रोना रो रहे थे। अब मेरी शामत अमल कि उनमें वो फोटोशॉप वाला भी मौजूद था। मैं तो उसे ना पहचान सका मगर उसने मुझे पहचान लिया और कुलसूम के बाप को फोन भी कर दिया। वो आया और उसने अपने बंदे को तो छुड़ा लिया और मुझे ताड़ लिया। रात भर में उनकी आज़ादी का सौदा होता रहा। जिनके वाली वारिस आज़ादी की कीमत दे सकते थे, जो गिने चुने लावारिस बदकिस्मत रह गए, उनमें एक मैं भी था। हवालात में चंद लोग बैठे थे, कुछ मुजरिम और कुछ बेगुनाह। उसी रोज शहर में डकैती की एक वारदात हुई थी जिसे पुलिस ने नाकाम बना दिया था। डाकुओं के 2 साथी तो मारे गए थे और एक जख्मी हुआ था जिसे खुद बैंक स्टाफ ने पकड़ के पुलिस के हवाले कर दिया था। वो भी हवालात में आराम कर रहा था। पुलिस ने उसकी मरहम पट्टी करा दी थी और वो मजे से खा पी भी रहा था। कुलसूम के बाप के कहने पर मेरे खिलाफ जो पर्चा काटा गया उसमें मुझे उन डाकुओं का साथी बना दिया गया और ये लिखा गया कि मेरी निशानदेही उस जख्मी डाकू ने दौरान तफ्तीश की और अपने दीगर साथियों के नाम बताए। अब तक मैंने सिर्फ सुना था, फिर देखा और भुगता कि पुलिस कैसे केस बनाती और बिगाड़ती है। पुलिस ने डाकुओं के साथ मिलकर बड़ी अच्छी कहानी बनाई और मुझे भी बैंक डकैती में मुजरिम साबित कर दिया। अगले दिन मुझे नीम मुर्दा हालत में उठा के इंचार्ज के कमरे में पहुंचा दिया गया और वहां मैंने कुलसूम के बाप को देखा। उसने कहा, हाँ यही बंदा है, और मुझसे मेरा नाम पूछा। मैंने अपना असल नाम बता दिया। उसके जाने के बाद इंचार्ज ने अफसोस से सर हिलाया
ओए, तूने इसकी कोड़ी फंसाई थी? जनाब, मुझे मोहब्बत थी उससे। ओए, तू उसे भगा के ले जाना चाहता था ना? देख, सारी स्टोरी बता दे मुझे सच सच, शायद मैं तेरी जान बचा लूं, वरना ये नामुमकिन है। ये इज्जतदार बंदा है, ऐसी बातें तेरी जुबान से निकलना उसके लिए बड़े शर्म की बात होगी। और अब तो वो कुड़ी भी शादीशुदा है, उसका शौहर पहले उसे मारेगा, फिर तुझे मारने आ जाएगा, इधर हवालात में गोली मार के चला जाएगा। मैं उसके हमदर्दाना लहजे से मुतासर हो गया और उसे अव्वल ताखिर सब कुछ सच बता दिया। ये भी कि कुलसुम ने कब मुझे कितने पैसे दिए और कितना जेवर मैंने किसके हाथ बेचा था। मुझे क्या मालूम था कि मैं एतराफ़ जुर्म नहीं कर रहा, अपने डेथ वारंट पर साइन कर रहा हूँ। जब मैं हवालात पहुंचाया गया तो उस डाकू ने मेरी सारी बात सुनी और बहुत अफसोस का इजहार किया कि यार, तू तो बड़ा बेवकूफ़ है, मरना तो है तुझे, ये सब बताने की क्या जरूरत थी। अब तो अपनी कुलसुम की जिंदगी भी खतरे में डाल दी है तूने, मुश्किल है कि वो बचे। बाद में ऐसे ही हुआ, कुलसुम को उसके शौहर ने शादी के 6 माह बाद कत्ल कर दिया। बाद में थानेदार ने मुझसे मुआहदा किया कि मैं कुलसुम वाला मामला दोबारा अपनी जुबान पर ना लाऊं और डकैती के जुर्म में एतराफ़ कर लूं तो 3 साल की जेल पर बात टल जाएगी। दरअसल कुलसुम के बाप को खतरा था कि मैंने अपने भाई को बताया होगा। कुलसुम को लेकर मैं दुबई ही जाता। अगर मैंने ये बक दिया कि मुझे कुलसुम के बाप ने मोहब्बत के जुर्म की सजा दिलवाई है तो उसकी बदनामी बहरहाल होगी, खा वो मुझे मरवा दे। मुझे ये यकीन भी दिलाया गया कि मेरी खामोशी कुलसुम की जान बचा सकती है और मैंने सिर्फ इसलिए खामोशी इख्तियार की और डकैती का एतराफ़ कर लिया। मुझे क्या पता था कि बाद में मेरी इस अहमकाना खामोशी से कुलसुम को फायदा नहीं होगा। बदकिस्मती से उस दिन ऑपरेशन मैनेजर जो अस्पताल में जेर इलाज था मर गया। अब मुझे पता ही ना चला और डकैती में कत्ल की फर्द जुर्म भी शामिल हो गई। बस उसके बाद सब बदल गया। जो FIR दर्ज हुई उसके वाक़यात अखबारात की कहानी बन गए। मुझे सर पर कपड़ा डाल के अदालत में पेश किया गया तो जज ने नजर उठा के देखा भी नहीं, ये तक न पूछा कि डकैती की वारदात में गिरफ्तार होने वाला डाकू तो जख्मी था, ये तो दोनों टांगों पर सीधा चल के आया है। किस्सा मुख्तसर, सेशन कोर्ट में मेरे खिलाफ जो मुकदमात पेश हुए उनमें मुझे आदि मुजरिम बताया गया जो पहले से फला फला वारदातों में मतलूब था। उनमें इक़दाम कत्ल, डकैती और रुक़बा बराए तावान जैसे जराइम भी शामिल थे। उसके बाद मुझे जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। उस वक्त तक मेरे जहन में जो शकूक थे वो सब रफा हो चुके थे। मुझे कुलसुम के बाप के मां पर उस शुबे में सजाए मौत दी जा रही थी कि मुझ पर उसकी बेटी को वरगलाने का इल्जाम था। मैंने ट्यूटर होने का नाजायज फायदा उठाया था। ये कहानी भी आम नहीं की गई थी क्योंकि उससे एक इज्जतदार आदमी की हैसियत पर हर्फ आता था। ताहम किसी न किसी तरह उसकी भनक कुलसुम के शौहर के कानों में भी पड़ी। था वो भी उसी फिरौनी निजाम का हिस्सा। उसने कुलसुम से पूछा, शक या अफवाह बेसबब नहीं होती, कारी करार देकर उसे भी जेरे खाक सुला दिया क्या? उसी पर बस नहीं, ये खबर मुझ तक पहुंचाई गई ताकि मुझे अजियत या इबरत हो और ये भी पता चले कि मेरा जुर्म कितना संगीन और नाकाबिले माफी था। पहले कुलसुम की बदनामी के ख्याल ने मुझे लब ना खोलने पर मजबूर किए रखा था। बाद में ये मजबूरी ना रही तब भी फर्क ना पड़ा। मैं चिल्ला चिल्ला के हकीकत का ढंढोरा पीटता तो जेल की दीवारों के सिवा कौन सुनता। उल्टा ये होता कि सजाए मौत के फैसले से पहले ही मुझे मौत आ जाती। फिर अचानक वो हुआ जिसे मैं मुआवजा ही कहूंगा। जेल में डाकू भी थे जिनका ताल्लुक किसी गिरोह से था। उनके सरदार का नाम भी अजीब था, गामा रुस्तम। उन्हें छुड़ा के ले जाने के मामलात पर जेल इंतजामिया से मुज़ाकरात जारी थे। तमाम शराइत तय हो गई तो एक रात डाकुओं के गिरोह ने जेल पर हमला किया। स्क्रिप्ट के मुताबिक हिफाजती अमले ने मज़ाहमत की मगर वो दीवार तोड़कर अंदर आए और अपने तमाम साथियों को निकाल ले गए। अंदर सबको मालूम था, चुनाचे बहुत से कैदियों ने डाकुओं की मिन्नत समाजत करके अपने लिए भी बात कर ली थी। अंदर वाले सब जानते हैं कि मुजरिम कौन है और बेगुनाह कौन। गामा रुस्तम ने भी एक फहरिस्त बनाई थी कि उनकी आज़ादी की खुशी में और कौन कौन से बेगुनाह रिहा किए जाएंगे। उन सब की हथकड़ी और कोठरियों के ताले खोल दिए गए थे या तोड़ दिए गए थे। डाकुओं के साथ वो भी फरार हुए। मेरा नाम भी उस फहरिस्त में शामिल था। जब असल लोग तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक शुमाल की तरफ फरार हुए तो सीधा या जुनूब की तरफ भागने वालों पर फायरिंग की गई और काफी लोग मारे या पकड़े गए। तहां मैं शुमाल की तरफ ही निकला था। तुम भी उधर ही निकले होगे चौधरी फरीदुद्दीन। जब वो खामोश हुआ तो मैंने इकरार में सर हिलाया। मैं गामा रुस्तम के साथ था। वो बोला, फिर तुम्हें मालूम होगा कि अब वो कहाँ है। नहीं, लेकिन तुम ऐसी बेखौफी से इस कंपनी में मुलाजमत कर रहे हो। आखिर तुमने अपनी शनाख्त कैसे बदली? ये आजकल क्या मुश्किल है, एक तो ये देखो। उसने सर के ऊपर से विग हटा दी। मैंने हैरानी से उसके असल बालों को देखा जो ब्राउन थे और घुंघरियाले। विग में सीधे गहरे सयाह बाल थे जिनमें दरमियान से मांग निकली हुई थी। हाँ, ये तो आसान काम है। उसने आंखों पर से कॉन्टैक्ट लेंस उतारे। उसकी आम स्याह आंखें नीचे से बिल्ली आंखें थीं। मैं ये ना करता तो पहचान कैसे बचाता, लेकिन मैंने और भी बहुत कुछ किया।
ایک تو یہ بیوٹی سیلون بہت مدد کرتے ہیں، پھر میک اپ آرٹسٹ جو ٹی وی ڈراموں میں جوان کو بوڑھا اور بوڑھے کو جوان کرتے ہیں۔ میں بہت گورا تھا، اب کافی سانولا بن چکا ہوں۔ میری ناک کے پاس ایک مسا بہت نمایاں تھا، وہ جلا دیا گیا۔ وہ میری شناختی علامت لکھا جاتا تھا۔ ادھر ادھر کام کرنے کے بعد مجھے اس کمپنی میں موقع ملا۔ کام تو مجھے آتا تھا پر ڈگری نہیں تھی، جو تھی اس پر نام اصل لکھا تھا۔ میں نے جعلساز کا معلوم کیا جو دستاویزات بنانے اور بدلنے کا ماہر تھا۔ وہ ڈگری تو نہیں بنا سکتا تھا، مگر اس نے کمال مہارت سے اس پر میرا نام اور ولدیت بدل دی۔ ڈگری پر تصویر تو ہوتی نہیں، رول نمبر میں نے فرسٹ کلاس میں پاس ہونے والے کا معلوم کیا تھا، اس کا نام سعادت یار خان تھا۔ میں نے ڈگری پر یہی لکھوایا اور بس اب میں سعادت یار خان ہوں۔ کمپنی والے زیادہ سے زیادہ ڈگری کی تصدیق کراتے تو جواب میرے حق میں آتا کہ ہاں ڈگری اصل ہے، لیکن کمپنی کو اس کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی۔ انٹرویو لینے والوں نے میری لیاقت کا اندازہ کر لیا تھا، باقی میں نے اپنے کام سے ثابت کر دیا۔ پروبیشنری پیریڈ 3 مہینے کا تھا، اب میں کنفرم ہوں اور محفوظ بھی۔ لیکن چودھری فرید الدین، بار بار یہ نام مت لو، کسی روز بلا ارادہ تمہاری زبان پر آ جائے گا۔ اور مجھے یہ بتاؤ کہ آخر تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں کچھ نہیں چاہتا۔ پھر میرا اعتراف جرم حاصل کرنے کا مقصد؟ تم بلیک میل کرو گے مجھے، راز کو راز رکھنے کی قیمت طلب کرو گے؟ تم مجھے بے عزت کر رہے ہو۔ کیا میں ایسا آدمی ہوں؟ آدمی ایسا ویسا کچھ نہیں ہوتا، حالات جو بناتے ہیں بن جاتا ہے اور حالات کے ساتھ بدلتا رہتا ہے۔ میں بتا چکا ہوں کہ پیسے کا لالچ ہوتا تو میں لاکھوں سمیٹ کر غائب ہو جاتا، زندگی کو داؤ پر نہیں لگاتا۔ وہ گرم ہو گیا۔ اور ایسے الزامات تو میں تم پر بھی لگا سکتا ہوں۔ تم کیا کر رہے ہو یہاں اور کیوں کر رہے ہو؟ اپنی حقیقت پر ایک پردہ ڈال کے فائدہ اٹھا رہے ہو کہ نہیں؟ تمہاری حقیقت جاننے سے پہلے میں نے اپنے بارے میں سب بتا دیا، تمہارے پوچھے بغیر ہی، ورنہ کیا ضرورت پڑی تھی مجھے یہاں کر اعتراف کرنے کی؟ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ آئی ایم سوری، میں اپنی غلطی مانتا ہوں، مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا۔ ہم ایک ہی کشتی کے سوار ہیں ملک سلیم اختر، ایک ساتھ ڈوبیں گے۔ اچھا ایک دوسرے کا پردہ رکھے اور برا نہ چاہیں۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، ابھی تو رات کے 12 بجے ہیں۔ یہاں گاؤں میں وقت کی رفتار کتنی کم ہو جاتی ہے۔ ٹھہرو، میں دیکھتا ہوں اس وقت کوئی کافی لا کے دینے والا ہے یا نہیں۔ میں نے برآمدے میں آ کے دیکھا تو محافظ دونوں برآمدوں کے سنگم پر اسٹول لیے بیٹھا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر کھڑا ہو گیا، پھر مجھے درمیانی حصے میں ایک سایہ متحرک نظر آیا۔ میں نے غور سے دیکھا تو یہ ریشم کے کمرے کا دروازہ تھا، کوئی ابھی ابھی باہر سے اندر گیا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوگا لیکن اندر سے روشنی باہر نہیں آئی تھی، اس کا مطلب یہ تھا کہ لائٹ آف تھی۔ گارڈ سے کچھ کہنے کے بجائے میں نے ذہن کو ترچھا عبور کیا اور برآمدے میں عین اسی دروازے پر پہنچ کر انگلی سے دستک دی۔ اندر سے ریشم کی سہمی ہوئی آواز آئی، کون؟ میں یہ دیکھنے آیا تھا کہ تم سو رہی ہو یا جاگ رہی ہو۔ اس نے دروازہ کھولا اور مجھے دیکھا۔ اب سچ بھی بتا دو۔ ایک درخواست لے کر آیا تھا منظوری کے لیے، اچانک مجھے کافی کی اشد ضرورت پڑ گئی۔ آخر تم جاگ کیوں رہے تھے؟ دیکھو، میں نے تو نہیں پوچھا تم سے کچھ بھی، محبت میں شب فراق ایسے ہی گزاری جاتی ہے، ابھی مجھے تارے بھی گننا ہے۔ اچھا جاؤ، میں لاتی ہوں، خود ہی سب کرنا پڑے گا، کسی کو نہیں جگاؤں گی میں۔ اللہ تم اس نیکی کا اجر دے گا، تمہیں تمہارے خوابوں کا شہزادہ ملے گا اور میرا گھر میری جنت والا۔ میں واپس آ کر سادی کے سامنے بیٹھ گیا۔ ہو گیا کچھ بندوبست؟ تمہیں سونے کی جلدی تو نہیں؟ اب نہیں رہی، تمہاری کہانی سن کر ہی جاؤں گا۔ میں نے اسے اپنے بارے میں اتنا ہی سچ بتایا جتنا اس نے بولا تھا۔ نورین کے بعد ریشم، پھر انور علی اور اب سادی، ان سب کے سامنے میں اپنی عمر رفتہ کی کتاب کا ہر صفحہ کھول کے رکھ چکا تھا۔ راز کو ایسے راز رکھنا کہ خود اپنے سوا کسی پر ظاہر نہ ہو، اسی صورت میں ممکن تھا کہ میں ان چاروں کے سامنے جھوٹ بولتا، الگ الگ 4 کہانیاں نہ صحیح ایک کہانی بنا لیتا جو دہراتا رہتا۔ مگر مجھے معلوم تھا کہ جھوٹ بولنے والے کو یاد نہیں رہتا کہ آپ نے پہلے کب کہاں کیا کہا تھا اور کیوں۔ ریشم آئی اور ایک نظر مجھ پر اور میرے مہمان پر ڈال کر لوٹ گئی۔ اس کی نظر میں کوئی سوال تھا نہ شک۔ سوری، اگر تم نے کلثوم سے محبت کی تھی تو کوئی جرم نہیں کیا تھا، جرم تھا تمہارا غریب ہونا۔ اس نے اعتراف میں سر ہلایا۔ ہمارے ملک میں ایسا ہی ہے۔ تم الیکٹریکل انجینئر سے زیادہ فلسفی ہو۔ مجھے بتاؤ، کیا تمہارا خون اتنا سرد ہے؟ تمہارے دل میں انتقام کی آگ نہیں ہے؟ تم اسے کوئی سزا نہیں دینا چاہتے جس نے تمہاری زندگی برباد کی، تمہیں مجرم بنا دیا؟ وہ کچھ دیر چپ رہا، پھر بولا، ملک صاحب، ایک زمانہ تھا جب میرے خون میں انتقام کے شعلے بھڑکتے تھے، لیکن اب میں سوچتا ہوں کہ اس سے کیا ہوگا؟ کیا کلثوم مجھے واپس مل جائے گی؟
میں انتقام لوں گا تو کس کس سے؟ مجرم ایک اس کا باپ ہی تو نہیں، اس کا شوہر بھی ہے، اس کے غلام اور معاون پولیس کے وہ حکام بھی ہیں جو وردی پہنتے قانون کی حفاظت کے لیے، مظلوم کمزور کی مدد کے لیے، پر وہ کرتے اس کا الٹ ہے۔ ایک بار تو خدا نے بے گناہ جان کے بچا لیا مجھے، جب شکر ادا کرنے کے بجائے میں خود مجرم بن جاؤں گا تو اس کے رحم و کرم کا مستحق بھی نہیں رہوں گا، پھر اس سے فرق بھی کیا پڑے گا؟ تم کہہ سکتے ہو کہ میں بے غیرت یا بزدل ہوں، کاش میری فطرت بھی تمہاری طرح درگزر کرنے والی ہوتی۔ درگزر کرنا میری مجبوری ہے، مجھے زندگی سے پیار ہے، میں پیچھے دیکھنے کے بجائے آگے چلنا چاہتا ہوں، یہ جانتا ہوں کہ اکیلا چنا بھاڑ نہیں جھونک سکتا، وقت جو گزر گیا واپس نہیں آ سکتا۔ تمہاری باتوں نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے، ورنہ اب تک تو مجھے جینے کا مقصد اس کے سوا کچھ اور دکھائی نہیں دیتا تھا کہ میں کسی طرح نادر شاہ کے وجود سے اس دنیا کو پاک کر دوں، اس لیے نہیں کہ وہ بہت بڑا بدماش انڈر ورلڈ مافیا کا کنگ یا ڈان ہے، میں تو بس نادر شاہ سے اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ اس نے کوئی جرم نہیں کیا تھا مگر اسے مجرم بنا دیا گیا، بے گناہ مار دیا گیا، پھر اس کے جرم بے گناہی کی سزا میں مجھے پھانسی کے تختے تک پہنچا دیا گیا۔ اس نظام سے میں کیا لڑوں گا؟ میری نظر میں تو وہ قاتل ہے، اس نے خود گولی نہیں چلائی تو کیا ہوا؟ اس نظام کو استعمال کیا، میرا پہلا مجرم وہ ہے، اور تم اپنے ارادے میں اٹل ہو؟ ابھی تک تو ہوں، حالانکہ تقدیر مجھے موقع فراہم کر چکی ہے زندہ رہنے کا، محبت کرنے کا اور خوشی پر اپنا حق حاصل کرنے کا۔ میرا باپ تو غریب اور شریف آدمی تھا جس نے ہماری تربیت مذہب اور انسانیت کے ان اصولوں کے مطابق کی تھی جن پر وہ خود بھی کاربند رہا تھا۔ بات کرتے کرتے اچانک میری نظر کھلے دروازے سے باہر گئی تو مجھے اندھیرے میں کوئی متحرک نظر آیا، وہ بڑی تیزی سے صحن عبور کر کے برآمدے میں غائب ہو گیا۔ میرا دماغ چوکنا ہو کے خطرے کی گھنٹی بجانے لگا، اس وقت کون ایسے جا سکتا ہے؟ باہر آسمان تاریک تھا، روشنی برآمدوں میں تھی لیکن وسیع صحن کو روشن کرنے کے لیے ناکافی تھی، اس کے باوجود تاریکی ایسی نہیں تھی کہ اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکے۔ باہر گیٹ پر گارڈ تھا اور دروازہ بند تھا، اندر کے کسی ملازم کو ایسے صحن کراس کرنے کی کیا ضرورت؟ میں نے بھی صرف حرکت دیکھی تھی، وہ ایک سایہ سا تھا جس پر انسان ہونے کا شبہ کیا جا سکتا تھا، جن بھوت ہونے کا نہیں۔ قد و قامت میں وہ انسان کے ہی برابر تھا۔ سعدی نے مجھ سے پوچھا، کیا ہے باہر؟ میں بھی دیکھ کر آتا ہوں، میں نے کچھ دیکھا ہے۔ میں اٹھ کر باہر گیا تو مجھے یہ دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ چاروں طرف کے برآمدوں کے کونے جہاں رات کو محافظ پہلے کھڑے رہتے تھے یا برآمدے میں گشت کرتے تھے اور اب انور کی اجازت سے اسٹول ڈال کر بیٹھے نظر آتے تھے، اپنی جگہ پر موجود نہیں، اور وہ دونوں کارنر تاریک پڑے ہیں جہاں رہائشی کمرے تھے، بڑے چودھری کے اور حویلی کے دوسرے لوگوں کے بیڈ روم تھے۔ ابھی کچھ دیر پہلے میں نے اس کونے کی مدھم روشنی میں محافظ کو بیٹھے دیکھا تھا، وہاں اب کوئی نہ تھا۔ میں اسی طرف گیا اور ابھی چند ہی قدم چلا تھا کہ بلب روشن ہو گیا اور گارڈ بھی نمودار ہو گیا۔ کہاں تھے تم؟ اور یہ لائٹ کیوں آف تھی؟ وہ گھبرا گیا۔ سر، میں یہی دیکھنے گیا تھا۔ ادھر کیا دیکھنے گئے تھے؟ ادھر ایک فیوز بورڈ ہے سر، کبھی فیوز اڑ جاتا ہے تو کسی ایک حصے میں لائٹ نہیں رہتی۔ لائٹ تو کہیں بھی نہیں تھی باہر، سب برآمدوں میں اندھیرا تھا۔ ان کا ایک ہی فیوز ہے سر، ادھر کی لائٹوں کا۔ تم نے ابھی کسی کو اندر آتے دیکھا؟ وہ گھبرا گیا۔ کون سر؟ میں نے تو نہیں دیکھا کسی کو۔ میں اسے چھوڑ کر آگے بڑھ گیا۔ ایک دروازہ ریشم کے کمرے کا تھا، دوسرا شاہینہ بھابی کا اور تیسرا انور کا۔ میں نے ذہن پر کچھ زور دیا کہ میں نے جو سایہ متحرک دیکھا تھا وہ برآمدے میں کہاں گیا تھا۔ مجھے پورا یقین تھا کہ وہ میرا وہم نہیں تھا، یوں لگتا تھا جیسے کسی نے سرتاپا اپنے وجود کو سیاہ چادر میں چھپایا اور عین اس وقت جب برآمدے کی لائٹس آف ہوئیں اس نے صحن عبور کر لیا۔ میری نظر شاہینہ بھابی کے دروازے پر رک گئی۔ میرا اندازہ غلط بھی ہو سکتا تھا، لیکن کوئی ادھر آیا تھا تو اس کی ڈائریکشن میں یہی دروازہ تھا۔ اس کے دائیں بائیں کے دونوں دروازے 15 فٹ دور تھے۔ میرا اندازہ اتنا غلط نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ سایہ ایک تیر کی طرح خط مستقیم میں گیا تھا۔